अस्सलामुअलैकुम। टैलेंट न्यूज में खुशामदीद। मैं हूँ आयशा मतीन और मैं हूँ उमर इम्तियाज। शामिल करेंगे सबसे पहले न्यूज हेडलाइंस। साबिक सदर आसिफ अली जरदारी और फवाद चौधरी की नाअहली का केस, स्पीकर कौमी असम्बली और चेयरमैन सेनेट से राय तलब। सेनेट इलेक्शन कानून की बजाय आइन के तहत होंगे। सुप्रीम कोर्ट ने सेनेट इलेक्शन से मुतल्लिक सदारती रेफरेंस पर राय दे दी। सेनेटर शिबली फराज ने सदारती रेफरेंस पर सुप्रीम कोर्ट की राय को तारीखी करार देते हुए कहा कि इलेक्शन कमीशन अदालती फैसले की रोशनी में शफाफियत को यकीनी बनाए। अटॉर्नी जनरल पाकिस्तान खालिद जावेद खान का कहना है कि सुप्रीम कोर्ट की राय के बाद सदारती ऑर्डिनेंस खत्म हो चुका। सुप्रीम कोर्ट का फैसला तारीखी है, इसका खैर मकदम करते हैं। और पाकिस्तानी फिल्मों के रोमानवी हीरो कहलाए जाने वाले और 1970 की मकबूल फिल्म हीर रांझा में रांझा का किरदार अदा करने वाले अदाकार एजाज दुरानी तवील अलालत के बाद इंतकाल कर गए। हेडलाइंस आपने जानी, अब खबरों की तफसील। इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने साबिक सदर आसिफ अली जरदारी और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के रहनुमा फवाद चौधरी की नाअहली से मुताल्लिक केस में स्पीकर कौमी असम्बली और चेयरमैन सेनेट से राय तलब कर ली। आसिफ अली जरदारी और वफाकी वजीर फवाद चौधरी के खिलाफ नाअहली केस की समाअत चीफ जस्टिस इस्लामाबाद हाई कोर्ट जस्टिस अतन मिनुल्लाह ने की और चीफ जस्टिस इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने रिमार्क्स देते हुए कहा कि पार्लियामेंट का काम था कि ऐसे मामलात अदालतों में ना आए। ऐसे सियासी केस अदालत आने से नुकसान अदलिया का होता है। जिस पार्टी के खिलाफ फैसला आए वो अदलिया के खिलाफ मुहिम चलाती है। उनका कहना था कि एक वजीर को हमने नाअहल करार दिया, वो सुप्रीम कोर्ट से बहाल हो गए। इस दौरान उनके हल्के की अवाम असम्बली में नुमाइंदगी से महरूम रहे। उन्होंने मजीद कहा कि सुप्रीम कोर्ट ने जाली डिग्री के केस इलेक्शन कमीशन को भी भिजवाए। ये पार्लियामेंट का काम है कि इस तरह के मामलात अदालतों पर ना छोड़े। सुप्रीम कोर्ट ने अपनी राय में कहा है कि सेनेट इलेक्शन आइन के ताबे हैं, लिहाजा इलेक्शन आइन के मुताबिक होंगे। सुप्रीम कोर्ट ने ये राय 1-4 से दी है कि जबकि सुप्रीम कोर्ट के जज जस्टिस याह्या अफरीदी अपनी राय का इजहार अलग से तहरीरी तौर पर करेंगे। अदालत ने अपनी राय में कहा है कि सेनेट इलेक्शन ओपन बैलेट से नहीं करवाए जा सकते, लिहाजा ये इंतखाबात कानून की बजाय आइन के तहत होंगे। सुप्रीम कोर्ट ने अपनी राय में कहा है कि इलेक्शन कमीशन शफाफ इलेक्शन के लिए तमाम इक़दामात कर सकता है। इंतखाबी अमल से करप्शन ख़त्म करना इलेक्शन कमीशन की जिम्मेदारी है। तमाम इदारे इलेक्शन कमीशन के साथ ताउन के पाबंद हैं। इलेक्शन कमीशन करप्शन के खात्मे के लिए तमाम टेक्नोलॉजी का भी इस्तेमाल कर सकता है। आगे बढ़े तो आपको बताएं कि वफाकी वज़ीर इत्तलात और नशियात सेनेटर शिबली फराज ने सदारती रेफरेंस पर सुप्रीम कोर्ट की राय को तारीखी करार देते हुए कहा कि इलेक्शन कमीशन अदालती फैसले की रोशनी में शफाफियत को यकीनी बनाए। इस्लामाबाद में मीडिया से बात करते हुए सेनेटर शिबली फराज का कहना था कि सुप्रीम कोर्ट की राय से बज़ाहिर तो यही लगता है कि सेनेट इलेक्शन आइन के आर्टिकल के तहत 226 सीक्रेट बैलेट के तहत होंगे, लेकिन मौजूद जज साहिबान ने निशानदही की है कि इलेक्शन को शफाफ बनाने के लिए टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल होना चाहिए। उन्होंने कहा कि इलेक्शन कमीशन सेनेट इंतखाबात में शफाफियत के लिए हर इक़दाम उठाए। सुप्रीम कोर्ट ने कहा कि सीक्रेसी बैलेट दायमी नहीं है, वक्त के तकाजे और हैं, ज़मीनी हकाइक और हैं। अटॉर्नी जनरल पाकिस्तान खालिद जावेद खान का कहना है कि सेनेट इलेक्शन तरमीमी ऑर्डिनेंस 2021 सुप्रीम कोर्ट की राय के बाद खत्म हो चुका है। सेनेट इलेक्शन से मुताल्लिक सदारती रेफरेंस पर सुप्रीम कोर्ट की राय के बाद गुफ्तगू करते हुए अटॉर्नी जनरल खालिद जावेद खान का कहना था कि सुप्रीम कोर्ट का फैसला तारीखी है, इसका खैर मकदम करते हैं। अटॉर्नी जनरल ने कहा है कि अब इलेक्शन कमीशन 3 मार्च को सेनेट इंतखाबात में अदालती राय पर अमल करे। अदालत की बैलेट की सीक्रेसी दायमी ना होने की राय का खैर मकदम करते हैं। उनका कहना था कि सेनेट इंतखाबात के लिए अदालत ने वाज़ेह तौर पर टेक्नोलॉजी के इस्तेमाल का कहा है। अभी बैलेट पेपर छपे नहीं हैं, इलेक्शन कमीशन बैलेट पेपर को शनाख्त बना सकता है। ई लाइब्रेरी फैसलाबाद में पाकिस्तान राइटर्स काउंसिल के ज़ेर एहतमाम और इल्मो आगही के इश्तराक से मोहतरमा सीमी किरण की तसनीफ मुरब्बों की दायरा कहानी की तकरीब पज़ीराई मुनक्किद हुई। इस हवाले से एहसान इलाही ने रिपोर्ट तैयार की है, मुलाहिज़ा कीजिए। ई लाइब्रेरी फैसलाबाद में पाकिस्तान राइटर्स काउंसिल के ज़ेर एहतमाम और इल्मो आगही के इश्तराक से मोहतरमा सीमी किरण की तसनीफ मुरब्बों की दायरा कहानी की तकरीब पज़ीराई मुनक्किद हुई, जिसकी सदारत मोहतरमा ताहिरा इकबाल ने की। तकरीब के मेहमान खुसूसी गुल नौखेज़ अख्तर और मोहम्मद सजाद जहानिया थे।
تقریب میں علم و ادب سے محبت رکھنے والے احباب نے بھی شرکت کی۔ اس کے علاوہ دیگر مقررین نے بھی تقریب سے خطاب کیا اور محترمہ سیمی کرن کی اس خطاب میں لکھی تحریروں کو خوب سراہا۔ سیمی نہ تو رومانی تخیلاتی یوٹوپیا میں بند ہیں، نہ ہی داخل اور دوربینی کے قلعے میں محصور، اور نہ ہی نیلی ٹائی اور پیلی ساڑی کی رومانیت میں مخمور۔ وہ اپنے ماحول اور حالات کی تلخی و شیرینی سے جڑی ہیں۔ وہ آج کے جدید انسان کو، حالات کے بھنور میں گھرے ہوئے انسان کو اپنی تخلیق کا موضوع بناتی ہیں۔ تو سیمی کرن یہ ذہن میں رکھیے، وہ ایک خاتون ہیں، جب وہ بات کریں گی تو وہ کم از کم منٹوں کے انداز میں نہیں بات کر سکتی، یا وہ عصمت چغتائی صاحبہ کے انداز میں نہیں بات کر سکتی۔ وہ ایک ڈھکے چھپے انداز میں بات کریں گی، اس بات کی تہ تک پہنچنا قاری کا کام ہے، اور اگر قاری اس تہ تک نہیں پہنچتا تو یہ قاری کی کمزوری ہے۔ تو جو بڑی تحریریں ہوتی ہیں، جو بڑے ناول ہوتے ہیں، جو ادب عالیہ ہوتا ہے، وہ رفتہ رفتہ دھیرے دھیرے کھلتا ہے۔ آپ کی جوں فہم بلند ہوتی ہے، آپ پہ اس کے نئے در واہ ہوتے ہیں، اور آپ پہ اس کے نئے جو اس کے اندر جو مفاہیم ہیں وہ منکشف ہوتے ہیں آپ کے اوپر۔ یہ مربوں کی دائرہ کہانی بھی میں اس کو بڑے ناولز میں، بڑے افسانوں میں اس کو رکھوں گا، ادب عالیہ میں اس کا شمار کروں گا۔ عزت افزائی پہ میرا دل جو ہے وہ تشکر کے جذبات سے لبریز ہے، اور میں خود کو اس کا اہل نہیں پاتی، اور یہ رسماً جملہ نہیں ہے، کیونکہ اگر میں اپنے ادبی سفر پہ نگاہ کروں تو یہ قرآن کی اس آیت کے مماثل ہے کہ بجلی کڑکی، روشنی ہوئی، اور اندھیرے سے نکل کر مسافر نے کچھ سفر طے کیا، اور اس کے بعد پھر اندھیرے میں کھڑا ہو گیا۔ تو یہ کیفیت کی روشنی تھی جس نے مجھے قلمکار کے منصب پہ فائز کر دیا۔ گزرتے وقت کے ساتھ میں اس احساس میں بڑی شدت پاتی ہوں کہ یہ کسی غیر مرئی قوت کی چٹھیاں تھیں جو میرے نام ارسال کی گئیں، اور میں نے محض ترسیل کا کام کیا، میں صرف پیغامبر تھی۔ اور اس پیغام رسانی میں کہاں کھڑی ہوں، کہانی جو مجھے گھڑی گھڑائی ترشی ہوئی ملی، اور میں نے اپنی پوروں سے اس کی اضافی مٹی صاف کر کے آپ کے سامنے پیش کر دی۔ اور اس سارے عمل کے بعد کثرت کے ساتھ میرے سامنے ایک سوال کھڑا ہو جاتا ہے کہ میں کون ہوں، میں کیا ہوں، میں کہاں کھڑی ہوں۔ اور میں جو ابھی خود اپنی کھوج میں ہوں، تو آپ سب نے مجھے اس عزت کے منصب پہ بٹھا دیا، آپ نے اس محبت اور عزت کے اس اونچے استھان پہ مجھے بٹھا دیا، تو اس کا میرے پاس جواب اس عزت اور اس محبت کا سوائے شکریہ کے اور کچھ بھی نہیں ہے۔ بہت شکریہ۔ رپورٹ آپ نے ملاحظہ کی۔ بلیٹن کے آخر میں آپ کو بتاتے ہیں کہ فلم ہیر رانجھا میں رانجھا کا کردار ادا کرنے والے اداکار اعجاز درانی انتقال کر گئے ہیں۔ آئیے اس حوالے سے جانتے ہیں نرگس صدیقی کی اس رپورٹ میں۔ پاکستانی فلموں کے رومانوی ہیرو کہلائے جانے والے اور 1970 کی مقبول فلم ہیر رانجھا میں رانجھا کا کردار ادا کرنے والے اداکار اعجاز درانی طویل علالت کے بعد انتقال کر گئے۔ اعجاز درانی نے اپنی زندگی کا نصف سے زیادہ حصہ فلم انڈسٹری کو دیا اور انہیں پاکستانی فلم انڈسٹری کے سنہرے دور کے چند مقبول اداکاروں میں شمار کیا جاتا ہے۔ اعجاز درانی متحدہ ہندوستان میں حالیہ پاکستان کے صوبے پنجاب کے ضلع گجرات کے گاؤں میں پیدا ہوئے اور نوجوانی میں 1956 میں ہی اداکاری کا آغاز کر دیا۔ اعجاز درانی نے حمیدہ فلم سے اداکاری کا آغاز کیا، تاہم انہیں 1960 کے بعد شہرت ملنا شروع ہوئی۔ اعجاز درانی نے شاندار فلمی کیریئر کے دوران 150 سے زائد فلموں میں کام کیا۔ ان کی مقبول فلموں میں ڈاکو کی لڑکی، گل بدن، عزت، وطن، فرشتہ، شہید، دوشیزہ، بدنام، سرحد، دوست، دشمن، گناہ، بیٹی، بیٹا، دو پر سائے شامل ہیں۔ اعجاز درانی نے جہاں فلمی کیریئر میں رومانوی ہیرو کے طور پر اپنی شناخت بنائی، وہیں حقیقی زندگی میں انہوں نے ملکہ ترنم نور جہاں اور مقبول اداکارہ فردوس بیگم سے شادی کر کے خود کو حقیقی رومانوی شخص کے طور پر منوایا۔ اعجاز درانی کو ملکہ ترنم نور جہاں سے 3 بیٹیاں ہیں اور دونوں کی شادی محض 1 دہائی تک ہی چل سکی تھی۔ اعجاز درانی نے ملکہ ترنم نور جہاں سے طلاق کے بعد اداکارہ فردوس بیگم سے شادی کی تھی، مگر یہ شادی بھی کامیاب نہ ہو سکی۔ انہوں نے مجموعی طور پر 3 شادیاں کی۔ اعجاز درانی طویل العمری کے باعث گزشتہ کچھ عرصے سے علیل تھے اور وہ ہسپتال میں بھی زیر علاج رہے تھے، تاہم 1 مارچ کو وہ انتقال کر گئے۔ ایک رپورٹ کے مطابق اعجاز درانی 1 مارچ کو طویل عرصے تک بیمار رہنے کے بعد اپنی رہائش گاہ پر انتقال کر گئے۔ نرگس صدیقی کی رپورٹ آپ نے ملاحظہ کی۔ ٹیلنٹ نیوز سے فی الوقت کے لیے اتنا ہے۔ مزید اپڈیٹس کے لیے دیکھتے رہیے ٹیلنٹ نیوز۔